हेलो सिस्टर, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम लोग सिस्टर में कुछ बातें कर सकते हैं क्या? हेलो। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपकी तारुफ। हाँ बोलो। अस्सलाम वालेकुम वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। जी, आप लोग किताब या पीडीएफ खोल लिया? जी उस्ताद। सब लोग आ गए हैं? जी उस्ताद, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, पढ़िए। पढ़िए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उस्ताद मैं पढ़ूँ यास्मीना? जी जी, पढ़िए। जो भी पढ़ना चाहें हाथ उठाइए, उसके बाद शुरू कर दीजिए। जी उस्ताद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिन आदाबिल इतास, छींक के आदाब। हदीस नंबर 5। अन अबी हुरैरता रदियल्लाहु तआला अन्हु अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इज़ा अतसा अहदुकुम फलयकुल अल्हम्दुलिल्लाह वलयकुल लहु अखूहु अव साहिबुहु यरहमुकल्लाह फ़इज़ा क़ाल लहु यरहमुकल्लाह फ़लयकुल यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिह बालकुम। रवाहुल बुखारी। हदीस नंबर 5989। जी, कोई दूसरे अब पढ़ें? भारत, एक दो आदमी। तर्जुमा पढ़ तर्जुमा या तर्जुमा नहीं, हदीस पढ़ना? हदीस हदीस पढ़ें। जी ठीक है। आदब हदीस नंबर 5। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला इज़ा अतसा अहदुकुम फलयकुल फलयकुल अल्हम्दुलिल्लाह वलियकुल लहु अखूहु अव साहिबुहु यरहमुकल्लाह फइज़ा क़ाल लहु यरहमुकल्लाह फलियकुल यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिह बालकुम। रवाहु बुखारी। 5980 पन्ने। जी, अब तीन आदमी को पढ़ाना है कम से कम। तो इसके बाद कौन हाथ उठाए थे? अनाब खान या आलिया शेख, कौन दोनों में से पहले उठाए पढ़े हैं? थे। चलिए, शेख जो पहले पढ़े। हाथ उठाए। जी, पढ़िए। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इज़ा अतशा अहदुकुम फलयकुल हम्दुलिल्लाहि वलयकुल लहु अखूहु अव साहिबुहु यरहमुकल्लाह फ़इज़ा क़ाल लहु यरहमुकल्लाहु फलयकुल यहदिकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। रवाहु बुखारी। जी, तीन आदमी हो गए। जी चलिए, शेख। एक हाथ उठाए हैं, आलिया भी उठाई हैं। या आप शेख अभी हम पढ़ आलिया चुके पढ़ी हैं। हैं? अच्छा, तो जी जी अनाब खान, ये जो है तर्जमा पढ़िए आप। तर्जुमा। जी, तर्जमा। अबू हुरैरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आपने फरमाया, जब तुम में से सीखे तो उसे चाहिए कि वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे, और उसके जवाब में उसका दीनी भाई या साथी उसके लिए यरहकुमुल्लाह कहे। फिर जब वो उसके लिए यरहकुमुल्लाह कहे तो छींकने वाला उसके जवाब में कहे यहदिकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। जी, जज़ाकुमुल्लाह खैर। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बाद। हम भी आपके साथ पढ़ते हैं। देख लीजिए आप लोगों ने क्या पढ़ा है, कैसे पढ़ा है, पढ़ने का अंदाज क्या है।
اور یہ نبی کا کلام ہے، اس لیے پڑھ کے آنا چاہیے، اور جس طرح سے پڑھ رہا ہوں صحیح پڑھ رہے ہیں تو تقویت ہوگی، جو غلط پڑھ رہے تھے اسے تصحیح کر لیجئے گا۔ یہاں پہ دیکھیے عن ابی عین ہے، اور آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے الفابیٹ جو ہے، حروف حلقی 6 حرف ایسے ہیں جو آپ نے قرآن پڑھتے وقت سیکھا ہوگا، یہ 6 حروف ہیں جو حلق سے یہاں سے نکلتا ہے، اور ان حروف کو نکالنے کے لیے اگر کسی کو نہیں آئے، بار بار وہ عین عین کریں تو اس میں گویا کہ حلق پہ یہ انگلی کو ایسے ٹچ کریں اور زور ڈالیں، اتنا زور نہیں ڈالیں کہ آپ کے حلق نے جان ہی نکل جائے، اتنا تھوڑا سا دبائیں، اس کے بعد عین کریں، یعنی گویا کہ منہ سے کے بجائے لگے جیسے یہاں سے جہاں پہ انگلی ڈالا ہے وہاں سے وہ حرف پریشر کے ساتھ نکل رہا ہو۔ تو یہاں سے سب سے پہلے ان ابی ہریرہ نہیں کہنا ہے، کیا کہنا ہے؟ عن عین نکالنا ہے۔ تو عن ابی، اب ابی ہے تو یہاں ابی نہیں کہیں گے، تو عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہاں بھی عین ہے، عنہ، پھر ہے عن النبی، عن ہے حرف جر ہے، اور جب روکیں گے تو کہیں گے عن النبی، یہ کہ جب ہی ان آتا ہے، من آتا ہے تو آخری کلمہ آخری حرف پہ زیر دیتے ہیں، کسرہ دیتے ہیں۔ تو عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، کیا قال؟ اذا عطس، یہاں دیکھیں عین ہے تو پھر کہیں گے پا جو ہے یہاں سے بالکل جو ہے زبان اور دونوں کا تاڑو جو اوپر حصہ ہوتا ہے چھت، اس سے زبان کو سٹائیں گے تب وہ حرف نکلے گا، لیکن قرآن کی تلاوت میں اس میں تو بالکل رعایت کرنا ضروری ہے، لیکن حدیث یا دیگر عبارت پڑھتے وقت تھوڑی گنجائش ہے، لیکن اس کو بھی حرف کو اسی حرف سے نکالیں تو اچھا ہے۔ قال اذا عطس احدكم فليقل الحمد لله وليقل له اخوه او صاحبه يرحمك الله، فاذا قال له يرحمك الله فليقل يهديكم الله ويصلح بالكم۔ بڑی پیاری حدیث ہے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے، اور واقعی آئے دن صبح و شام ہم اپنے فیملی میں اپنی ذات پہ، ذات سے مراد شخص یا اپنی پرسنالٹی کے اوپر جو ہے اس حدیث کو لاگو کرنا چاہیے، اور کیا کہتے بہت سارے ادب اور طریقہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے، اس اخلاق اور آداب میں سے یہ سب سے اہم ادب ہے، اور افسوس کا مقام ہے اسکول میں پڑھنے والی لڑکی ہو یا لڑکا ہو، سنی ہوئی تو بات ہوتی ہے لیکن عمل کا وقت آتا ہے تو بہت پیچھے رہ جاتے ہیں۔ آپ لوگوں کو آواز آ رہی ہے کلیئر؟ جی شیخ، جی جی استاد۔ جی جی شیخ۔ جی جی ہاں، سب لوگ بولیے تاکہ لگے سب لوگ زندہ ہیں، ورنہ ہم بول رہے ہیں آپ لوگ سو جائیے۔ تو دیکھیے کتنی مطلب پیاری حدیث ہے۔ ابو ہریرہ اب اس سے پہلے گزر چکا ہے، یہ ابو ہریرہ اصل میں جو ہے بلی کا باپ، حرۃ بلی کہتے ہیں، ہریرہ چھوٹی بلی کو کہتے ہیں، یعنی چھوٹی سی بلی، اور ابو مانے باپ، ابو ہریرہ بلی کے باپ، اس لیے کہ یہ بلی سے بہت پسند محبت کرتے تھے، اور چھوٹی بلی وہ ہمیشہ پالتے تھے، اس لیے جو دیکھتے تھے ہمیشہ وہ اس کے ارد گرد گھوم رہی ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو ہریرہ ہی نام رکھ دیا، لیکن نام اصل کا اصل کیا ہے، کنیت رکھ دیا، ٹائٹل۔ عبد الرحمن بن صخر الدوسی ہیں، اور اس سے پہلے ان کے بارے میں ہم لوگ پڑھ چکے ہیں۔ کہنا یہ ہے کہ ابو ہریرہ یہ راوی سب سے زیادہ نبی کی حدیث کو یاد کرنے والے، بیان کرنے والے ہیں، یہ جلیل القدر صحابی میں سے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث روایت کرتے ہیں، بیان کرتے ہیں کہ نبی نے فرمایا، قال کہا، فرمایا، کیا فرمایا؟ اذا عطس احدکم فلیقل الحمد للہ، آپ میں سے کوئی بھی شخص، مرد ہو یا عورت ہو، اگر انہیں چھینک آ جائے، چھینک جو ہے چھینک نہیں کہیں گے، وہاں نون ہے تو ناک سے نہیں بولیں گے، چھینک، چھینک آئے یا کوئی چھینکے، تو تم میں سے کوئی چھینکے تو کیا کہے؟ فَلْيَقُلْ، اسے چاہیے کہ وہ الحمدللہ کہے، یعنی گویا کسی کو چھینک آئے تو کس کے
जिस्म को हिलाइए और अल्हम्दुलिल्लाह कहिए। हिलाने से मर्द नहीं कि ऐसे ऐसे हिलाएं, मतलब जब छींक आती है तो पूरे जिस्म हिल जाता है, हिलाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो फलियकुल अल्हम्दुलिल्लाह, छींक आए तो आप छींकने वाले अल्हम्दुलिल्लाह कहेंगे। वलियकुल लहू अखूहु औ साहिबुहु, जब छींकने वाला छींके और वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे, तो जो सामने वाले सुनने वाला है, चाहे उनका भाई हो या उनका साथी सहेली और दोस्त हो, वो कहे यरहमु कल्ला। लेकिन यहाँ पे कल्ला लिखा हुआ है, ये मर्द के लिए है, लेकिन लड़की कहेगी तो यरहमु किल्ला कहे। किल्ला। कल्ला ऊपर की तरफ, कल्ला आसमान की तरफ, और किल्ला जमीन की तरफ। तो अगर यरहमु किल्ला कहेंगे, ये लेडीज के लिए है, तो यहाँ कौन कहेंगे यरहमु किल्ला? सुनने वाला, सामने वाला, चाहे आपके दोस्त, आपके रिश्तेदार, आपके भाई, आपकी बहन हो। छींकने वाला अल्हम्दुलिल्लाह, सुनने वाला जब वो पहला शख्स कह दे अल्हम्दुलिल्लाह तब कहना है यरहमुकल्लाह। फइज़ा क़ाल लहू यरहमुकल्ला, अगर सुनने वाला आपको कह दे यरहमुकल्लाह, तो फिर आप क्या दीजिएगा? तो छींकने वाला फिर ये कहे, जो आपको यरहमुकल्लाह उनके हक में कहे, यहदीकुमुल्लाह, यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिह बालकुम, रवाहुल बुखारी। आप लोग सब लोग एक साथ में कहिए, छींकने वाला क्या बोलेगा? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। सुनने अल्हम्दुलिल्लाह। वाले क्या कहेंगे? यरहमुकल्लाह। यरहमुकिल्लाह। यरहमुकल्लाह। आप सब लोग अपने ही एक ही कैटेगरी से हैं, ग्रुप से हैं, इसलिए सब लोग वही बढ़ा देंगे। अमल अमल करती हूँ उस्ताद मैं तब। जी, क्या कर रहे हैं? अमल करती हूँ ये सब में। मैंने अमल करने के लिए अभी नहीं कहा है आपको, हम छींके ही नहीं, अमल किया कीजिए। हम सवाल जो कह अच्छा। रहे हैं उसका जवाब दीजिए। हमने कहा छींकने वाला क्या कहेगा, सब एक साथ बोलिए, क्या कहेगा? अल्हम्दुलिल्लाह। छींकने वाली क्या बोलेगी? यरहमुकल्लाह। लेकिन अगर आपका भाई छींक रहा है तब उसको क्या कहिएगा? यरहमुकल्लाह। फिर छींकने वाला सुनने वाले को क्या जवाब देगा? यहदीकुमुल्लाह व यहदीकुमुल्लाह व युस्लिह बालकुम। माशाल्लाह। देखिए, अभी इस हदीस के ऊपर गौर कीजिए कि मेडिकल साइंस कहता है, मेडिकल साइंस जो आज पूरे मेडिकल दुनिया में बड़े बड़े हॉस्पिटल कायम हो रहे हैं, रिसर्च हो रहे हैं, उन्होंने कहा है कि जिसको छींक आती है उसको कैंसर नहीं हो सकता है। अब ये कौन सी बात है? कहा कि छींकने से जो है कैंसर भी नहीं होगा और हार्ट अटैक नहीं होगा। सर्दी का बोलने से सुनो तुम्हारा। जी, कोई बोल रहे हैं जामियातुल उमाम। अगर आप कहीं बड़ी महफिल में हैं तो आप अपना साइलेंट कर लें। तो यहाँ कहा गया है कि जब छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह कहे। क्यों? कि इंसान नशीत हो जाता है, पूरा दिल खिल उठता है, पूरे तौर पे सुस्ती दूर हो जाती है और पूरे जिस्म का अंग अंग नशीत हो जाता है। तो गोया कि ये अल्लाह की तरफ से आपको निशात हासिल हो जाए, अल्लाह की तरफ से पूरे जिस्म खिल उठे, और ये अल्लाह के रसूल की हिदायत है कि छींके तो अल्हम्दुलिल्लाह कहे। क्योंकि कहा गया, ये छींक आमतौर पे सुना होगा आपने कि छींक जो है ये रहमान की तरफ से है और जमाही ये शैतान की तरफ से है, ये सुना होगा आपने। तो अल्लाह ताला की तरफ से ये छींक है, और ये छींक के बहुत सारे फायदे हैं, अल्लाह की एक नेमत है, जैसे कि मेडिकल साइंस आज भी कह रहा है कि यानी जिसको छींक आए तो उन्हें कैंसर नहीं हो सकता है, उन्हें जो है हार्ट अटैक नहीं हो सकता है। तो ये बहुत बड़ी नेमत है कि चाहे कैंसर, हार्ट अटैक, मेडिकल साइंस कहे न कहे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये प्यारी सुन्नत है और ये प्यारा हुक्म है कि जो तुम में से कोई छींके तो क्या बोले? अल्हम्दुलिल्लाह। बताइए, इतने लोगों में से दो चार आदमी सोए हुए हैं, बाकी लोग कहाँ हैं? हम पढ़ा रहे हैं, आप लोग जवाब। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह।
अल्हम्दुलिल्लाह कहे। सुनने वाला जब देखिए कि जब सुन लिया इसको अल्लाह की नेमत हासिल हुई, और इन्होंने अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब है तमाम किस्म की प्रशंसा, तमाम किस्म की तारीफें, तमाम किस्म के हम्दो सना जो है अल्लाह ही के लिए है। तो एक बंदे को देख रहा है कि अल्लाह की नेमत हासिल हुई, कि उन्हें छींक आई और उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। तो गोया कि अल्लाह की नेमत की शुक्रिया अदा करने वाला ये अल्लाह का बंदा है, और अल्लाह की नेमत पे शुक्रिया अदा किया और उन्हें छींक आई है, तो फौरन कहता है कि यरहमुकल्लाह, अल्लाह आपके ऊपर रहम करम का बरसा बरसाए। आपके सुनने वाले को आपने 1 रुपया भी नहीं दिया, लेकिन वो आपके लिए फ्री में दुआ दे रहा है। तो अब जब सुनने वाला यरहमुकल्लाह कहे, अल्लाह आपके ऊपर मेहरबानी करे, अल्लाह आपकी ऊपर रहमत करे, तो जब उन्होंने फ्री में आपको दुआ दे दिया, तो आप बेईमान बन जाएंगे क्या? उनको भी तो कुछ देंगे पैसा दुआ करने का, हैं? हाफिज साहब के पास, कारी साहब के पास जाते हैं, हमें तेल में फूंक दीजिए तो पैसा देते हैं, और ये यहाँ आपको दुआ दे रहे हैं तो उसको कुछ भी नहीं दीजिएगा। अल्लाह के नबी दुआ सल्लल्लाहु देंगे अलैहि वसल्लम उसके ने कहा बदले कि में। आपको पैसा देने की जरूरत नहीं है। कहा कि जो आपके लिए दुआ दे, यरहमुकल्लाह, अल्लाह की रहमत आपके ऊपर हो, अल्लाह की रहमत आपके हालात पे और ज़ुरूर पे शामिल हाल हो, तो आप उनके लिए दुआ किया दीजिएगा। कहा कि यहदीकुमुल्लाहु यहदिकुमुल्लाहु व व युस्लिहु युस्लिह बालकुम। बालकुम। कहा कि अल्लाह आपको हिदायत दे, अल्लाह आपको सही रास्ते पे चलाए, अल्लाह आपकी जिंदगी में खैर का रास्ता आसान करे। यहदीकुमुल्लाह, अल्लाह आपको हिदायत दे। हमारे सुबह से शाम तक ऐसी जिंदगी गुजरती है। आवाज क्लियर है? सब लोगों को समझ में आ रहा है? सुनाई दे रही है? कि किसी जी किसी को जी नहीं जी समझ में आ रहा है तो जी बोलिएगा। आ रही है। आ रही है तो आने दीजिए, कोई पैसा नहीं लग रहा है यहाँ भी। जी तो अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह की जो है ना कि नेमत है कि अल्लाह ने उनको कहा, नेमत दिया, छींका, अल्लाह की तारीफ बयान किया। सुनने वालों ने आपको बगैर पैसे की दुआ दे दिया। हमारा भी अखलाकी फर्ज बनता है कि हम भी उन्हें दुआ दें। क्या कहेंगे? यहदीकुमुल्लाह, अल्लाह आपको हिदायत दे, अल्लाह आपको सही रहनुमाई फरमाए। आज हम सुबह से शाम तक देखिए अल्लाह के रसूल की कितनी सुन्नतों की मुखालफत करते हैं। आज सुबह से शाम तक हमें किस तरह से जीना चाहिए, किस तरह से कमाना चाहिए, किस तरह से खाना चाहिए, किस तरह से पहनना चाहिए, हमें जिंदगी की राहों में चलने नहीं आया है। लेकिन अल्लाह की हिदायत हासिल हो जाए तो उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता, और वो कभी गुमराह भी नहीं हो सकता। तो कितनी बड़ी आपको दुआ दे दिया, वो भी क्योंकि खुश होकर के देखो। हमने ये नहीं कहा मेरे लिए दुआ करना, बल्कि मैंने छींका, और छींक कर मैंने अल्लाह की तारीफ बयान किया, और सुनने वाले हमारे इस्लामी भाई बहन, चाहे करीब के रिश्तेदार, दूर को, यरहमुकल्लाह कहा। और सुनने वाले ने जब कहा या यरहमुकल्लाह, तो फिर छींकने वालों ने उनको दोहराया, और एक इतना ही नहीं दोहराया बल्कि यहदीकुमुल्लाह व युस्लिह बालकुम। कहा कि अल्लाह आपको हिदायत दे, और यही नहीं, आपको अल्लाह ताला हिदायत ही दे, बल्कि उससे भी बढ़ करके दुआ कहा, अल्लाह आपके हालात को, आपके मामलात को, आपके बाल माने शौहर भी के माना भी आता है, बीवी के माने में भी आता है, लेकिन आपके हाल को, आपके बाल को, आपके अहवाल को अल्लाह ताला इस्लाह फरमा दे। तो हिदायत मिल जाए तो कामयाब हम हो जाएंगे, और हमारी हालत दुरुस्त कर दे रब्बुल आलमीन। जो इतनी मेहनत कर रहे हैं, हम परिश्रम कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, तो ये तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इतनी हमारी नेमत हमारे ऊपर निछावर कर दे, तो हम तो दुनिया में हाँ, हमारी जिंदगी गुले कुछ गुलजार हो बोली जाए। मैं कुछ और तो हर हफ्ते नूरीन थोड़ी नूरीन जाते फातिमा, हैं। नूरीन फातिमा, आपके यहाँ से आवाज आ रही है? आप साइलेंट कीजिए और इस चीज का ध्यान दीजिए। तो ये हदीस समझ में आ गई? किसी को समझ में नहीं आया तो हाथ उठाइए। किसी को समझ में नहीं आया? ओके जी। सबको समझ में आ गया? वो जी कह रहे थे अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि हाफिज जो है छींकने वाले शेख छींक के जरिए, जी जी, चूंकि ये आतिश यानी पूछ छींकने वाले को छींक के जरिए, हम आपको कहे हुए हमें 2 महीने पहले हो गया, और अभी आप कह रहे हैं कि हाँ जी,
آپ کہاں رہتے ہیں؟ جب ہی ہماری زبان بند ہو سمجھیے آپ کی انگلی وہاں سامنے ٹچ ہو، جب ہی کہیں علاتل شروع کر جواب دے دیں تب ہم سمجھیں گے آپ پورے کنسنٹریشن کے ساتھ، پورے دھیان کے ساتھ، پورے توجہ کے ساتھ اور دھیان پوروک سن رہے ہیں۔ تو کہتے ہیں چھینکنے والے کو چھینک کے ذریعے اللہ کی طرف سے بہت بڑا سکون و آرام اور عظیم راحت حاصل ہوتی ہے، وہیں طور کہ اس چھینک سے اس کے دماغ میں پھوٹی ہوئی بدبودار ہوا اور کیا کہتے ہیں ضرر رساں چیز خارج ہو جاتی چھینک کے ذریعے۔ اگر وہ یوں ہی اس کے دماغ میں باقی رہے تو اس سے عظیم خطرناک مہلک ہلاک کرنے والی بیماری لاحق ہو سکتی ہے۔ تو اللہ کی طرف سے یہ چھینک اتنی بڑی عظیم نعمت ہے، اس لیے اس چھینک جیسی عظیم نعمت و کرم کے صلے میں جو کہ بدن کو جھنجھوڑ اور ہلا کر رکھ دیتی ہے، جس طرح کہ زمین کو زلزلہ جو آتا ہے، بھوکمپ جھنجھوڑ کر رکھ دیتا ہے، پھر بھی آدمی تمام اعضائے جسمانی، جسم کے سارے حصے اپنی اپنی جگہ بالکل صحیح سلامت اور اپنی اصلی جگہوں پر باقی رہتے ہیں۔ اللہ تعالی نے الحمدللہ کہنا اس کے لیے مشرور قرار دیا، شریعت نے انہیں حکم دیا۔ یہ کتنی بڑی عظیم نعمت۔ اب اس حدیث سے کیا فائدہ سمجھ میں آیا؟ کہہ رہا ہے جہاں تک ہو سکے چھینک کی آواز کو ہلکی کرنی چاہیے۔ کوئی ایک مرتبہ اتنا کس کے چھینکے کہ پتہ گھر میں بچہ سویا ہو جگ جائے، اور کوئی آدمی کھڑا ہو تو دھڑپڑا کے گر جائے۔ تو اتنا زور سے نہیں چھینکنا چاہے، چھینک کی آواز کو مطلب پست کرنی ہے، پورے آواز نہیں نکالنی ہے جہاں تک ہو سکے۔ سمجھ رہے ہیں نا؟ یہ چھینکنے کا آداب بتا رہے ہیں۔ چھینکنے کے وقت منہ پر ہاتھ یا دستی رومال رکھ لینا چاہیے، کیونکہ چھینکتے وقت ہو سکتا ہے تھوک ہی زور سے نکل جائے، یا تھوک کے جو گاڑھے شکل ہوتی ہے کف کی طرح وہ نکل کے سامنے والے کے جسم پہ پڑ جائے۔ چھینکنے والا چھینکنے کے وقت الحمدللہ کہے۔ چھینکنے والا جب الحمدللہ کہے تو اس کے جواب میں سننے والا یرحمک اللہ یا یرحمک اللہ کہے۔ جس نے یرحمک اللہ کہا اس کے جواب میں چھینکنے والا پھر اس کے لیے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہا، جو یہ ترجمہ ہے۔ چھینکنے والے کو دعا دینے پر لوگوں کو ابھارنا، اس طرح مسلمانوں کے درمیان میل و محبت اور الفت و محبت کا پیغام پھیلے گا۔ کبھی آپس میں اگر یہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معلوم ہو اور کسی سے بات چیت نہ ہو، کسی سے من پھلا پھلی ہو اور آپس میں جو دوری ہو، لیکن یہ پتہ چل جائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چھینکنے والا الحمدللہ کہے، تو آپ کو یرحمک اللہ کہنا ہے، کیونکہ نبی کی حدیث ہے۔ اس سلسلے میں کہتے ہیں یہ واقعہ بیان کیا جاتا ہے، لیکن ہم نے اب تک براہ راست وہ قصہ پڑھا نہیں، لیکن ایک بہت مشہور جرجیس ہندوستان کے خطیب ہیں، انہی کے تقریر میں سنا تھا اور تلاش کرنی چاہیے تھی کہ امام ابو داؤد کا نام سنا ہے آپ لوگوں نے کہ نہیں سنا ہے؟ امام ابو داؤد جو ہے بہت مشہور محدث ہیں، ان کی کتاب سنن ابی داؤد ہے۔ کہتے ہیں کہ اس ابو داؤد لکھ رہے تھے اور سمندر کے کنارے کا ذکر کیا انہوں نے، تو اس وقت ایک کشتی والا آیا اور کشتی والا جو ہے چھینک کر مطلب اسے چھینک آ گئی، اور یہ لکھنے میں بہت مشغول تھے پڑھنے میں، لیکن وہی حدیث سامنے آئی کہ مطلب جو چھینکے تو الحمدللہ کہے اور سننے والا یرحمک اللہ کہے۔ تو وہ کشتی والا سوار جو تھا کشتی پہ سوار ہو گیا اور الحمدللہ کہہ کے گزر گیا۔ یہ بعد میں مجھے یاد آیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چھینکنے والا الحمدللہ کہے تو ہمیں یرحمک اللہ کہنا تھا۔ وہ جلدی سے دوسری کشتی والے کو بلایا اور کہا کہ بھائی جو دیکھو بیچ سمندر میں جو جا رہی ہے کشتی اس کو مجھے پانا ہے۔ تو کہا سر جب تک ہم جائیں گے اس کشتی کے پاس اس وقت تک تو یہ کشتی والے تو بہت دور نکل گئے ہوں گے اور ہم اسے پکڑ نہیں سکتے ہیں جب تک کہ وہ دوسرے کنارہ پہنچ جائے گا، تو اس لیے جو ہے نا ہم کرایہ لیں گے جانے کا بھی اور واپس لینے آنے کا بھی کرایہ لیں گے، کیونکہ دونوں طرف ہمارا خرچ پڑے گا۔ تو کہا کوئی بات نہیں ہے چلو جلدی سے۔ بہرے کہ وہ جب تک پہنچا کشتی سے بہت چلاتے چلاتے تب تک وہ کنارے میں پہنچ کر کے وہ خشکی میں یعنی کنارے پہ اترنے والا تھا، تو یہ دور ہی سے کہتا اے چھینکنے والے، ایسے کر کے جب دیا تو وہ سن لیا۔
کہا کہ یرحمک اللہ، کیا آپ نے چھینکا تھا؟ اور میں جواب نہیں دے پایا، یرحمک اللہ کہا، اور پھر وہ کشتی پہ سوار ہو کے واپس آیا اور کہا کہ جب ہمارے سامنے نبی کی حدیث آ جائے اور اس پہ ہم عمل ہی نہ کرے تو اس حدیث کے پڑھنے کا کیا فائدہ؟ آپ لوگوں کو کچھ سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا؟ جی جی شیخ۔ استاد. جی استاد. تو آج سے ایسی غلطی نہیں کیجیے گا کہ فلاں کے ساتھ میری دشمنی ہے، فلاں بڑی بہن نے ہم کو فلاں دن ایک تھپڑ ماری تھی اور اس کو چھینک آئی ہے تو ہم اس کو جواب ہی نہیں دیں گے۔ چھوٹی بہن ہو تب بھی، بڑی بہن ہو تب بھی، امی ہو تب بھی، ابا ہو تب بھی، بھائی ہو تب بھی، بہن ہو تب بھی، کوئی بھی اگر چھینکتا ہے اور اگر وہ الحمدللہ نہیں کہتا ہے تو کہیے نا کہ آپ کو چھینک آئی تھی، نبی کی حدیث سے الحمدللہ کہہ دیجئے تاکہ ہم بھی آپ کو دعا دے دیں۔ اور اگر وہ الحمدللہ کہتا ہے تو اس کو کہیے یرحمک اللہ، سنا کے کہیے۔ اور جب وہ خاموش ہو جائے تو کہیے گا لائیے 2 روپیہ، آپ کو میں نے جواب دے دیا، آپ نے مجھے کچھ نہیں دیا، لائیے 5 روپیہ۔ کہے گا نہیں، آپ کے بارے میں کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ چھینکنے والا الحمدللہ کہے گا تو سننے والا جواب دے گا، پھر چھینکنے والا سننے والے کو یہ جواب دے گا۔ یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری حدیث۔ تو اس لیے جو ہے ہمیں بھی آپ جواب دیجئے اور کیا کہیے گا، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ یہ حدیث سب کو سمجھ میں آ گیا، کلیئر، یا ہے کسی کو ڈاؤٹ؟ جی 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 استاد. استاد. جی آپ آج کے بعد جو ہے سمجھ کوئی گئے. اگر چھینکے تو دھیرے سے چھینکے، ہاتھ پہ منہ پہ ہاتھ رکھ لے یا دستی یا رومال رکھ لیں، یا اپنے دوپٹہ جو ہے کپڑے کو رکھ لیں تاکہ جو ہے کسی طرح سے سامنے والے کو پتا چلا اتنا چھینکا زور سے کہ اس کے چہرے پہ پاؤڈر آپ نے بکھیر دیا، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک کوشچن تھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیہ السلام۔ استاد جو ہم چیخ کا جواب دیں گے تو بچوں کے جواب میں بھی یہی کہنا ہے ہمیں؟ ہاں ہاں بالکل کہنا ہے، جی بچہ رہے اور جب بڑا رہے۔ ہم نے کہیں سنا تھا مطلب جو ناک سمجھ بچہ ہے تو اس کے لیے ہم نے کچھ اور کہنا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ نہیں یاد نہیں نہیں آ رہا کیا کہنا. نہیں، دیکھیے سب سے پہلے کہ بچوں کا ایسا ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو مثال میں بتاتا ہوں۔ 7 سال سے کم عمر کا بچہ ہے، 5 سال کا، 4 سال کا ہے، اس کے اوپر نماز فرض ہے کیا؟ نہیں نا فرض ہے، لیکن جو ہے اگر وہ بچہ ماں کے ساتھ اگر وہ نماز پڑھتا ہے تو اس کو روک دیں گے کہ تمہارے پر نماز فرض نہیں ہے، کان پکڑ کے اکھاڑ دیں گے بات کے کہ اس کو پڑھنے دیں گے، تاکہ اس لیے کہ کم سے کم جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ سیکھیں گے یا سیکھے گا۔ تو کچھ چیزیں ہیں جو اسلام کے احکام جو ہے اس کے اوپر ابھی لاگو نہیں ہوا ہے، لیکن تعلیم کے غرض سے ان کو سکھا سکتے ہیں کہ جب وہ چھینکا تو کہو بیٹا کہو الحمدللہ، اس کو سکھا دیا الحمدللہ۔ چاہے بیٹی ہو تو بیٹی بولو الحمدللہ، جب وہ کہے الحمدللہ تو آپ کہیے کہ ہاں دیکھو اب ہم نے جو آپ نے چھینکا، آپ نے کہا الحمدللہ، اب ہم کو آپ کو جواب دینا ہے یرحمک اللہ۔ اور پھر ان کو سکھائیے کہ ہاں بیٹا اب آپ ہمیں جواب دو یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ یہ ایسی پیاری تربیت ہوگی اور اس کا اثر ایسا ہوگا کہ وہ کالج میں بھی جائے گا تو وہ درس نہیں بھولے گا جو ایک آپ مطلب مخلص ماں یا مخلص بہن ہو کر کے آپ درس دیں گے، اور وہ بہت ساری بیماری سے بچیں گے۔ اور کبھی انسان چھینکتا ہے لیکن اس کو پرواہ بھی نہیں کہ اتنی بڑی نعمت ملی، اور صبح سے شام تک ہمارے پاس اتنی نعمتیں ملتی ہے لیکن ہم اس کی ناقدری کرتے ہیں۔ تو کہنا یہ ہے کہ ایسا بھی حدیث میں جی جو بات کرنے والا بچہ نہ ہو تو اس کے لیے بارک اللہ کہنا ہے، ہم نے ایسا سنا تھا. کیا مطلب جو بچہ بات نہیں کر سکتا، جو بچہ بات نہیں کر سکتا اس کے جواب میں ہمیں بارک اللہ کہنا ہے، یا رحمک اللہ کی جگہ بارک اللہ کہنا ہے. نہیں نہیں، یہ سب اپنے طور پہ جو ہے اجتہاد نہیں کریں۔ اجتہاد کا مطلب ہوتا ہے کوشش اور اسلامی حکم مسئلہ مستنبط کرنا۔ یہاں ایسا کہیں آپ کو ایک جگہ جھلک رہا ہے کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے خیرخواہ تھے امت کے کہ ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے کہ وہ بچوں کے احکام و مسائل کو چھوڑ دیے ہوں، جنہوں نے کہا کہ جب بچہ پیدا ہو تو 7 سال کا
क्या कहते हैं 7वें दिन में उसको नाम रखो और उसका अकीका करो, उसका जो खतना करो, ये सारे मसाइल बताया। भी बच्चा उनके ऊपर इस्लामी हुक्म लागू ही नहीं हुआ है, अभी वो खुद सीखेगा या क्या करेगा। अल्हम्दुलिल्लाह अब उनके आदाब सिखाने हैं, अभी उसका जब नमाज जैसी जो है फर्ज है जो माफी नहीं उसके ऊपर लागू नहीं हुआ है। लेकिन ये है कि आप बारक अल्लाह कह देंगे, किस तरह से कहेंगे बारक अल्लाह के बजाय उनको ये दुआ सिखाइए, ये ज्यादा अच्छी चीज है। लेकिन यहाँ कहीं पे जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू बनाने का, सोने का, छोटी से छोटी बात बताया, ये नहीं कह सकते थे अल्लाह के रसूल कि हाँ बच्चा छींके तो ऐसा कहिएगा, ऐसा नहीं है। बल्कि बच्चा छींके, अगर कोई बच्चा नहीं बोलता है, नहीं बोलता है, अभी बोलना ही नहीं सीखा है, तो कोई बात नहीं है, आप कुछ भी दुआ से दे सकते हैं। लेकिन ये कहे कि ये जो बच्चे हो तो ये हुक्म ऐसा नहीं होगा। आप अगर कुछ बोल रहा है तो अल्हम्दुलिल्लाह कहो, उनके जो है आप कहिए कि अल्हम्दुलिल्लाह बोले, तो उस तरह से वो अपनी जुबान को हिलाएगा, सीखेगा, और इसी तरह अदब सीखता चलाएगा। अला कुल्ले हाल, आलिया उस्ताद जी, शेख फारूक उमरी मेरी ये जी है। एक क्वेश्चन, हमको एक क्वेश्चन है। किसी ने अगर छीका और वो अल्हम्दुलिल्लाह कहा और अगले ने उनको जवाब दिया यरहमुकल्लाह, लेकिन उसके बाद वो जो छीकने वाला वो दुआ नहीं कहा यहदीकुम तुम अल्लाह, तो फिर ये क्या हदीस पूरी हो जाएगी? नहीं, अगर कोई अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहता है फिर आप यरहमुकल्लाह कहें भी नहीं, नहीं नहीं, क्योंकि जो अल्हम्दुलिल्लाह वो रब का कहा, नाम नहीं वो है। अल्हम्दुलिल्लाह कहा, वो अल्हम्दुलिल्लाह जिसने छीका उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा जी और हमने यरहमुकल्लाह कहा, लेकिन अगले ठीक। इंसान जिसने छीका वो यहदिकुमुल्लाह नहीं कहा, तो हदीस पूरी होगी क्या? हदीस तो पूरी है, ये है, लेकिन ये हदीस के एक दूसरे से जुड़ा नहीं मतलब ना, वो बल्कि हदीस पे मतलब वो अमल नहीं किया, मतलब हाँ, अमल पूरा नहीं होगा ना, वो वो पूछ रहे उनका थे। अमल पूरा नहीं हुआ। तो इसलिए कहा ना, क्या फट से कहिए कि लाइए 5 रुपया, हमने दुआ फ्री में दिया क्या? नहीं, बल्कि आप उनको सिखाइए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हदीस ये है। माशाअल्लाह, आपने अल्लाह की हम्द बयान किया, और हमने हदीस पे अमल करते हुए यरहमुकल्लाह कहा। हदीस का आखिरी टुकड़ा बचा हुआ है, तो नबी ने कहा कि वो यहदीकुमुल्लाह युस्लिह बालकुम कहा, ये भी कहिए। उस पे क्यों कहिएगा कि हाँ इसमें तो बड़ी दुआएं हैं जो हमारे लिए है, हमारे लिए क्यों नहीं दुआ कीजिएगा, ये नहीं कहना है, बल्कि उनको सिखाना है कि हदीस में ये 3 मरातिब है। कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह, सुनने वाला यरहमुकल्लाह, और फिर सीखने वाला सुनने वाले को ये जवाब दे उस दुआ के जवाब में जो यरहमुकल्लाह कहा है, वो यहदीकुमुल्लाह व युस्लिह बालकुम, ये कहना है। लेकिन कोई अल्लाह की हम्दो सना ही बयान ना करे तो उसके पीछे क्या लगना है? जो अल्लाह का नाशुक्रा है, अल्लाह के नेमत का शुक्रिया नहीं गुजार गुजार रहा है, तो आप उसके लिए क्या दुआ देंगे? चलें अच्छा, दूसरी किसी हदीस ने आगे अगर निकलते हैं। जोर से शेख नहीं कहा, पता कैसे? अगर जोर से नहीं कहा, छीका, तो फिर कैसे पता चलेगा उसने कहा या नहीं कहा? तो फिर क्या नहीं तो करेंगे? यहाँ कहा कि फल यकुल, कहा कि उन्हें कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह जब नहीं सुनिएगा, जुबान से नहीं कहा है तो हमको जवाब नहीं देना है, सुनना चाहिए शेख आपको। उस्ताद, अच्छा उस्ताद जी, ठीक, जज़ाकल्लाह शेख ये खैर। अगर सवाल है ना कि हदीस में जो आप अभी कह रहे थे कि यरहमुकिल्लाह, तो ये मतलब जो जमीर है मुअन्नस और मुज़क्कर, तो उसकी तमीज करना जरूरी है शेख? यरहमुकल्लाह अगर खातिन कहेंगी तो ये मतलब सही नहीं देखिए, होगा? अगर यरहम यरहम जैसे अस्सलाम वालेकुम की मिसाल है, कुछ चीजें ऐसी है जहाँ पे रियायत करें तो ज्यादा अच्छा है। क्योंकि जब आप समझ रहे हैं यरहमुकल्ला मैंने सिखा दिया, यरहमुकिल्ला भी आप समझ रहे हैं मफहूम को, तो आप उस मफहूम में जी कहें शेख। तो ज्यादा अच्छा है। लेकिन अगर किसी को नहीं समझ पा रहा है तो यरहमुकल्ला भी कहेगा तो चलेगा, उसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। लेकिन आपको फर्क पता चल गया ये आज के दर्स में आने का, कि ये मुजक्कर के लिए है, ये मुअन्नस के लिए है, ये फीमेल के लिए है, मेल के लिए है, स्त्रीलिंग के लिए है, और इसके लिए है। तो आपको पता चल गया तो उस पर अमल करना चाहिए ना। लेकिन अगर आप वैसे ही कहते हैं तो कोई हर्ज की बात नहीं है, समझ रहे हैं ना, उसमें कोई ज्यादा ये लगाने की और सख्ती करने की जरूरत नहीं है। जी ठीक उस्ताद है, जी, अगले मेरा पे चले। सवाल है। जी एक शमसा। सवाल है उस्ताद जी। जी, जी फरमाइए। अगर कोई ऐसा शख्स है जो जानता भी सब कुछ है लेकिन बीमारी की हालत में है, या कुछ जैसे बीमारी में हमारे मास्क या कुछ भी लगा हुआ है उसको, वो अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहता, तो क्या उसकी जगह पर हम खुद से अल्हम्दुलिल्लाह कहकर आगे से मजीद दुआ वाला सिलसिला जारी रख सकते हैं?
नहीं नहीं, छींकने वाले के लिए शर्त है ये, छींकने वाले का। कभी कभार ये क्या होता है, ला युकल्लिफुल्लाहु ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला उस्अहा। अल्लाह वुसअहू। कुरान में कहा कि अल्लाह ताला ने जिस चीज का हुक्म दिया है इस्तिताअत भर वो उनको अंजाम दे। तो जो चीज उनके इस्तिताअत में है ही नहीं, अगर कोई बीमार है और उसको कहे कि खड़े होके नमाज पढ़िए, क्योंकि खड़ा होना ये रुकन है, कोई खड़ा होकर नमाज नहीं पढ़ेगा तो नमाज ही नहीं हो जाएगी, तो उस बीमार को खड़ा कर दीजिए, दो आदमी लाठी लगा करके। उनको जो है अल्लाह ने आसानी दिया है, उसको इसी पे है। ये एक है कि अल्लाह ताला ने नेमत दिया है। आप एक छोटे छींक की मिसाल दे रहे हैं। अल्लाह ताला ने हमें और आपको ये जिस्म जान दिया, अल्लाह ने हमें आपको ये सांस दिया, अल्लाह ने हमको आंख और हाथ और पांव की नेमतें अता करी, अल्लाह ताला ने हमें सूंघने और समझने की सलाहियत दिया। आज इतनी नेमतों को अपने ऊपर गिनना चाहेंगे तो गिन नहीं सकते हैं। कुरान में कहा कि अल्लाह ताला लइन तुउद्दू निअमतल्लाहि लन तुहसूहा का कहा कि अगर अल्लाह की नेमत को शुमार करना चाहें नहीं कर सकते हैं। अगर सिर्फ और सिर्फ ये नाक से सूंघने की नेमत को अल्लाह छीन ले तो सड़े हुए अचार खाएंगे, सड़े हुए जो है गले हुए खाना खाएंगे और उससे आप बीमार पड़ जाएंगे। अगल बगल में जानवर मरा हुआ होगा, आपको पता ही नहीं चलेगा। समझ रहे कि नहीं समझ रहे? चावल बासी हो जाए, खराब हो जाए, कुछ पता ही नहीं चलेगा कि हाँ खाना खराब है, और खाते जा रहे हैं, खाते जा रहे हैं, खाते जा रहे हैं। तो ये देखिए, सिर्फ सूंघने की सलाहियत खत्म हो जाए तो इंसान बीमार पड़ जाएगा। सिर्फ और सिर्फ जो है चखने की सलाहियत खत्म हो जाए तो यानी वो नमक है, मिर्च ज्यादा है या क्या है, इंसान डालता जाएगा 2 किलो मिर्च, 1 किलो सब गोश्त में, और खाने के वक्त आएगा तो उसको पता नहीं चलेगा ये तीता है, कड़वा है, उसमें तेज तीखी मिर्च है। वो खाएगा, कल होकर के पूरे जो है पेट खराब कर लेगा। तो अल्लाह की नेमत चाहे सूंघने की हो, चखने की हो, टच का मामला हो, अगर टच के जो सलाहियत अल्लाह ताला छीन ले तो ये जो है ना जाकर करंट में सट जाएगा, पता नहीं लगेगा ये गर्म है। बर्तन जो है कि खाना बन रहा है, गोश्त पकड़ा है, वो हांडी को पूरे पकड़ लिया, उसको जो है पता नहीं चलेगा, बाद में वो हाथ से मैंने टच कर लिया पूरा तो जल गया। जब उसे खून निकलेगा तब समझ में आएगा ये खून क्यों निकल रहा है, तो वो पता ही क्योंकि एहसास खत्म हो गया छूने टच करने का। तो अल्लाह की एक नहीं हजार ऐसी नेमतें हैं होने के बावजूद कौन है जो फजर की नमाज में जाकर के पढ़ अदा कर सके? है कोई ऐसा जिसको कहा कि मन सल्ला सलात सुबह फी जमाअतिन फहुवा जिम्मतिल्लाह, कि जो फजर की नमाज बाद जमात जमात के साथ मस्जिद में जाके अदा करे वो अल्लाह की जमानत, अल्लाह की सिक्योरिटी, अल्लाह की नेमतों में वो पूरे दिन गुजारेगा। हम में का है कोई ऐसी बहनें जो अपने शौहर को कहे कि फजर की नमाज जमात में जाइए, आप भी पढ़िएगा और हमारे लिए भी दुआ कीजिएगा, या आपके साथ भी मैं भी बुर्का पहन के जाने के लिए तैयार हूं? है कोई? बेशुमार नेमतें हैं जिसकी इंसान अदा नहीं कर पाता है, जबकि उनके पास ताकत है, कुव्वत है, सलाहियत है, सेहत है, तंदुरुस्ती है, सब कुछ होने के बावजूद। और ये जो है बेचारे मास्क लगा हुआ है, मास्क लगा हुआ है, आलिम भी होगा तो मास्क लगने के बाद भी थोड़ा ही सी ऐसा इशारा दे देगा कि उसे पता चलेगा कि हाँ वो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रहा है, इशारे से भी समझ सकता है। लेकिन आपने समझ लिया उनके एहसास को कि हाँ अल्हम्दुलिल्लाह छींका, ये भी सुना है, यरहमुकल्लाह कुछ इस तरह से इशारा दे तो आप उसको यरहमुकल्लाह कह सकते हैं। मेरे ख्याल में बात समझ में आ गई होगा। शमसा, जी क्या नाम था जी। पूछने वाले? शमसा। शमसा। शमसा या शाइमा, अला कुल्ली हाल, ठीक है। और जी कोई सवाल या आगे निकलूं? जी उस्ताद। जी उस्ताद, ठीक है। बोलिए ना। फिर कोई सवाल कर रहे हैं? चलिए हदीस नंबर 6 में चलिए। अत-तरगीब फी सिद्क़ व तहदीर मिनल किज़्ब, कह रहे हैं सच बोलने की तरगीब देना और झूठ बोलने से मना करना। ये आज के हदीस दूसरे हदीस का उन्वान है और हदीस नंबर 6 है। आप लोग जो पढ़ाई होती है वो घर पे जाके मुराजा करते हैं, नहीं तो कम से कम बेड पे सो करके आज आपने क्या क्या पढ़ा है, क्या क्या नुक्ता है, किस बात पे किसको डांटा है, ये पूरी कहानी रिवाइज करते हैं कि नहीं? अगर आपने हूबहू रिवाइज कर लिया तो समझिए आपका ये जो पावर है, कैचिंग पावर और माइंड पावर है, गोया कि आपका ये फिल्टर हो रहा है।
اور ایسے سنا اس کان سے اس کان سے نکال دیا اور یہیں پہ سنا یہیں پہ رکھ کر کے چلے گئے تو کوئی فائدہ نہیں. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے ہیں؟ تو بہرکیف یہ 6 نمبر کی حدیث دیکھیے. آپ لوگ غور کیجئے حدیث پہ. عن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیکم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. اللہ اکبر. قربان جائیے ہم اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم. آپ لوگ بھی تھوڑی زبان کو ہلاتے ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے. صلی اللہ علیہ وسلم. چلیے اب ٹائم ہو گیا ہے. کوئی سوال ہے تو بتائیے اور نہیں تو پھر انشاءاللہ اگلے درس میں پھر اس کو مکمل کریں گے. ٹھیک ہے. جزاکم اللہ خیر. سب لوگوں کو سمجھ میں آ گیا نا حدیث پورے طور پہ؟ ایک سوال ہے جی شیخ، مجھے یہ پوچھنا تھا جیسے کہ ہم علیس میں رہتے ہیں، یہاں مغرب کا ٹائم ہو جاتا ہے 6:30 پر، اور اس وقت کلاس چل رہی ہوتی ہے اور آپ کی کلاس تقریباً 7 بجے یہاں کے ختم ہوتی ہے، تو ہم نماز کیسے پڑھیں؟ نماز آپ داخل ہو جائیے اور پہلے سے وضو بنا کے رہیے اور بغل ہی میں جہاں پہ آپ سن رہے ہیں وہیں پہ مصلی بچھائیے اور وہیں نماز پڑھ لیجئے 2-3 منٹ کے لیے. کوئی بات نہیں، 5 منٹ تو لگتا ہی ہے. سنت بعد میں پڑھیے گا، فرض پڑھ لیجئے بس. ٹھیک ہے. ٹھیک. السلام علیکم. استاد ہمارے یہاں پہ بھی ایسی ہوتا ہے، لیکن ہم پہلے نماز پڑھ لیتے ہیں فرض اور اس کے بعد کلاس جوائن کرتے ہیں. اچھی بات. یہ سوال پھر سے کہیے گا انشاءاللہ آئندہ ہفتے. السلام علیکم. وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ السلام اللہ وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.